सोने से पहले बैतुल खला नहीं जाते, उन पर बुढ़ापा जल्दी आता है। हामला औरत मसूर की दाल ना खाया करे, इससे हमल गिर जाता है। सुबह निहार मुंह वॉक करने से कभी दिल की बीमारी नहीं होती। सुबह सुबह चेहरे पर कच्चे दूध की क्लींजिंग करने से चेहरे की जिल्द नरम मुलायम रहती है और चेहरा खूबसूरत हो जाता है। सुबह सुबह इस्तग़फ़ार की तस्बीह करने से गुनाहों में कमी आती है और रिस्क में इजाफा होता है। अगर गला बैठ जाए तो सरसों के तेल की मालिश करने से गला ठीक हो जाता है। कीनू खाने से आपकी नजर तेज होती है और आंखों की दूसरी बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है। जल्दी नींद का आना कमजोर दिमाग की निशानी है। हर वक्त सर पर खारिश होना बुरे दिमाग की निशानियों में से है। ठंडी चीजें खाने से दिमागी सलाहियत कमजोर हो जाती है। चमेली के फूल सूंघने से यादाश्त बेहतर होती है। गर्म पानी से नहाने से दिमाग की रगें मजबूत होती हैं। दही में बादाम डालकर माथे की मालिश करने से दिमाग मजबूत होता है। आधी रात को उठकर तारों को देखने से दिमाग मजबूत होता है। चेहरे की जिल्द को चिकना करने के लिए शहद को चेहरे पर मास्क की तरह मलें। 20 मिनट तक चेहरे पर शहद लगा रहने दें, बाद में मुंह धो लें। अगर आपको गंजपन की शिकायत है तो सर पर बाल उगाने के लिए 2 चम्मच जैतून के तेल में 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पेस्ट बना लें और रोजाना नहाने से 15 मिनट पहले सर पर लगाएं। बहुत तेजी से बाल उगना शुरू हो जाएंगे। दही में केले डालकर खाने से बालों की खुश्की हो या सिकरी, रूखापन हो या गंजपन, इन अमराज से जान छुड़ाने में मदद देता है। जिनसी ताकत को बढ़ाने में भी ये बहुत मुफीद है। हर रोज 10 मिनट पैदल चलना चाहिए मुस्कुराते हुए, इससे डिप्रेशन दूर हो जाता है। खुश्क टी बैग वर्जिश के सामान और बदबूदार जूतों से बदबू खत्म करने की सलाहियत रखते हैं। क्या आप जानते हैं तितलियां कछुओं के आंसू पीती हैं? खीर बनाते वक्त दूध बहुत जल्द नीचे लगता है। इस लगे दूध से खीर का जायका खराब हो जाता है। जब भी खीर पकाएं, पहले बर्तन में थोड़ा पानी डालकर उबालें और फिर पानी फेंक दें। फिर इस बर्तन में खीर पकाएं तो दूध नीचे नहीं लगेगा और खीर भी निहायत लजीज पकेगी। किसी पर बहुत ज्यादा यकीन भी आपकी जान ले सकता है। जो खवातीन डिलीवरी से 4 हफ्ते कबल खजूरें खाती हैं, इन्हें बच्चा पैदा करने में काफी आसानी रहती है। जल्द दौलतमंद बनना चाहते हो तो ये काम करो। प्यासे कुत्ते को पानी पिलाओ। अपने घर में कुछ बकरियां ले आओ और उनके खाने का इंतजाम करो। जिसको कर्ज दो उसे ज्यादा मोहलत दो। ज़कात को वक्त पर अदा किया करो। फकीर घर पर आए तो उसे कभी भी खाली हाथ मत लौटाओ। रोटी खाते वक्त आधी रोटी परिंदों के लिए छत पर डाल दो। सुबह उठते ही परिंदों के लिए ताजा पानी रख दिया करो। टूटी हुई कंघी से बाल कभी भी मत संवारा करो। क्या आप जानते हैं केक पर से सालगिरह की मोमबत्तियां बुझाने से केक पर बैक्टीरिया में 1400% तक इजाफा हो सकता है। बादाम का तेल झुर्रियों के खात्मे के लिए मुफीद है। बादाम के तेल को रात को थोड़ा सा लेकर हल्के हाथों से मसाज करें और सुबह नॉर्मल ही चेहरा धो लें। अंडा उबालने के बाद ठंडा करके ना खाएं, इससे आप दमे की बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। लाल रंग के फल खाने से नजर तेज होती है। गुड़ वाला शरबत बनाकर पीने से हामला औरत का हमल नहीं गिरता। सर के पास माल्टे के छिलके रखकर सोने से सुबह आंख जल्दी खुल जाती है। अगर आंखों के आगे धुंधलापन नजर आता हो तो निहार मुंह सुरमा आंखों में डालने से आंखें ठीक हो जाती हैं। अगर जख्म जल्दी भरना चाहते हैं तो टूथपेस्ट में नमक मिलाकर लगाया करो। अगर भूख ज्यादा लगती हो तो कच्चे चावल खाने से भूख कम लगना शुरू हो जाती है। जो लोग सर्दियों में जुराबे पहनकर सोते हैं, उनकी उम्र कम हो जाती है। ताजा टमाटर ज्यादा इस्तेमाल करने से लिकोरिया ठीक हो जाता है। अहले जन्नत की पहली ग़िज़ा मछली के जिगर के कबाब होंगे। अल्लाह की बनाई हुई मखलूक लाल बेग का खून सफेद होता है। घर में सफेद मुर्गी रखने से घर पर जिन्नात का कब्जा नहीं होता। मिर्गी वाले मरीज को मुर्गी के पंजों का सूप बनाकर पिलाने से मिर्गी की बीमारी दूर हो जाती है।
دماغ کا کمزور ہونا، پانچوں نماز کے بعد سر پر ہاتھ رکھ کر 11 بار یا کویو پڑھیں، انشاءاللہ دماغی کمزوری دور ہو جائے گی۔ اگر گھر میں پالتو پرندے یعنی مرغی، طوطا، کبوتر، مور وغیرہ کو بیماری لگ جائے تو اس کے لیے یہ نسخہ بہترین ہے۔ نیم کے درخت کے تازہ پتے اور لہسن ہم وزن لے کر ان کا پانی نکال لیں اور سرن سے دن میں 4 مرتبہ 2 قطرے پلائیں، انشاءاللہ رانی کھیت یا ایسی بیماری سے 100% آرام ہو جائے گا۔ وزن کم کرنے کے 7 آسان طریقے: کھانا چبا کر کھائیے، چینی کم استعمال کیجیے، چھان ملا آٹا استعمال کریں، میٹھی چیزوں کا استعمال کم کریں، کھانے کے بعد پانی نہ پیا کریں، کھانے سے پہلے پانی ضرور پیا کریں، زیادہ ریشے والی غذائیں استعمال کریں۔ اگر آپ کسی وجہ سے تناؤ کا شکار ہیں تو الائچی کھانا یا چائے بنانا اور پینا ہمارے دماغی ہارمونز کو مکمل طور پر تبدیل کر دیتا ہے اور ہمیں تر و تازہ محسوس کراتا ہے۔ جس رات تمہیں نیند نہ آ رہی ہو تو سمجھ جائیے کہ بہت جلد تمہیں دولت ملنے والی ہے۔ زیادہ نمک والی غذائیں کھانے سے آپ کا چہرہ بھی متاثر ہو سکتا ہے۔ رات کی پکی روٹی اور خطرناک بیماریوں سے حفاظت: کچے کورے برتن میں دہی اتنا لیں جتنا آپ کھا سکیں، اس میں دیسی شکر ملا لیں، رات کو برتن ڈھانک کر کھلے صحن میں رکھ دیں۔ اگر کچا برتن اور کھلا صحن میسر نہ ہو تو جو برتن میسر ہو آپ اس کو کمرے یا فریج میں رکھ دیں، صبح یہ رات کی پکی روٹی سے کھائیں اور انشاءاللہ خطرناک بیماریوں سے نجات پائیں۔ پرانا ہیپاٹائٹس اور پیلا یرکان، کمزور نڈھال جسم، ان تمام بیماریوں کے لیے لاجواب ٹوٹکا ہے۔ زندگی کی رفتار ایسی رکھو، کوئی دشمن آگے نکل جائے تو کوئی بات نہیں مگر کوئی دوست پیچھے نہ رہ جائے۔ بڑھاپے کی جانب سفر سست کرنے میں مددگار غذائیں: ٹماٹر، انار، شہد، اسٹرابری، بلیو بیریز، گریاں، سبز چائے، سرخ شملہ مرچ، ڈارک چاکلیٹ، چاول، ہلدی، کیلے، چقندر، پالک، سیب، انڈے، انگور، دلیا، تخم ملنگا، مالٹے، مچھلی، زیتون کا تیل، دودھ اور دہی۔ روٹی کے 20 لقموں سے انوکھا کمال پائیں۔ جو کوئی شخص جمعے کی رات روٹی کے 20 لقموں پر اس اسم العدل لکھ کر کھائے تو اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیتے ہیں۔ اگر کوئی شخص غربت کا شکار ہو، اس کی روزی کا کوئی ذریعہ نہ بن رہا ہو تو اسے چاہیے کہ 11 دن تک سورۃ کہف کو نماز عشاء کے بعد پڑھے، انشاءاللہ اس کی روزی میں فراخی کا سبب بن جائے گا۔ کدو کا سالن کھانے سے رات کو سکون کی نیند آتی ہے۔ چہرے کو خوبصورت رکھنے کے لیے رات کو دودھ اور شہد ملا کر چہرے پر لگائیں۔ قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے تھوکنا، بلغم پھینکنا ناجائز اور گناہ ہے۔ قبلہ کی طرف منہ کر کے پیشاب نہیں کرنا چاہیے۔ دوران غسل قبلہ کی طرف منہ کر کے نہیں بیٹھنا چاہیے۔ قبلہ کی طرف پاؤں پھیلانا خلاف ادب ہے۔ ایک سبز الائچی سے بچے کی یادداشت بڑھائیے۔ ایک سبز الائچی اور ایک چٹکی پیسی ہوئی دار چینی چبا کر 1 گلاس دودھ پلانے سے بچوں کا حافظہ انتہائی تیز ہو جاتا ہے۔ شوگر، کولیسٹرول اور ہائی بلڈ پریشر کا آسان علاج: کریلے چھیل کر سکھا لیجئے، پھر بیج سمیت پیس کر پاؤڈر بنا لیجئے۔ صبح شام آدھی چمچ کھانے سے شوگر، ہائی بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کے مرض میں انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اچھے لوگوں کا تمہاری زندگی میں آنا تمہاری قسمت ہوتی ہے اور انہیں سنبھال کر رکھنا تمہارا ہنر۔